मिर्जा तुक्का उन तुक्का अपने नाल ले जा। सर रात को खावर मानिका साहब ने एक प्रोग्राम किया, उसमें बड़े उन्होंने घटिया इल्जामात भी लगाए खान साहब पे, उसके बारे में क्या कहेंगे? खावर मानिका का बयान मैंने देखा है, लेकिन आप 21 या 22 रोज पहले चले जाएं, आप ही में से किसी दोस्तों को मैंने इंटरव्यू दिया था। मैंने उस वक़्त कहा था कि खावर मानिका पे प्रेशर है कि वो हुकूमत की इमा पे इद्दत केस में अपना बयान जो है तब्दील करें। इद्दत केस में खान और बीबी साहिबा को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और ये केस कल लगा हुआ था, तो लिहाजा खावर मानिका ने जो ज़बान इस्तेमाल की है और जो बातें की है, ये ज़बान जो है उसकी हिलाई गई है। इसी खावर मानिका का पहला मौक़िफ़ जो है वो भी कौम के साथ उसने खुद शेयर किया था। जो बातें उसने की थी, कानून की नज़र में एक शख्स अगर दो मुतज़ाद बयानात देता है तो दूसरा जो मुतज़ाद बयान आता है उसकी कोई कानूनी वैलिडिटी नहीं होती है। और आजकल के अयाम में जब एक शख्स पहले रोज़ कुरान पे हाथ उठाता है कि मैं खान के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहूँगा और 2 दिन के बाद वो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेते हैं, ऐसे रोज़ में ऐसे अयाम में खावर मानिका के बयान की जो है कोई कानूनी अहमियत नहीं है। अफसोस इस अमर का है कि जिस एंकर पर्सन ने खावर मानिका का इंटरव्यू टेलीकास्ट किया, खावर मानिका भी एक अगवाशुदा शख्स था, उसको करप्शन के चार्ज में पकड़ के फिर इद्दत के केस में इस्तेमाल किया गया, अपनी मर्ज़ी का बयान दिलाया गया। लेकिन इद्दत के हवाले से जो खुशफहमी है, बीबी साहिबा का बयान इस पे पहले आ चुका है, हमारा अदालती मौक़िफ़ अदालत के सामने हम रख चुके हैं और ये इनकी इंसानियत से गिरी हुई हरकत है। खान साहब के बच्चों तक को मुतनाज़ा बनाया, उनकी शादियों को मुतनाज़ा बनाया, उनकी बीवियों को मुतनाज़ा बनाया, उनके अहले खाना को मुतनाज़ा बनाया, कोई चीज़ तक इन्होंने माफ़ नहीं की। हमने अगर सियासी पॉइंट स्कोरिंग करनी होती तो जनाब सफदर का जो मसला था उस पे हम बहुत कुछ कह सकते थे, लेकिन हम ये समझते हैं कि किसी भी ऐसे जहाँ पे किसी का घर टूट जाता है उसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना वो बहुत ही गलीज़ हरकत है। तो लिहाजा खान के ख़िलाफ़ ये खावर मानिका को तोती की तरह रटाया गया बयान जो है वो शाहजेब खानज़ादा के ज़रिए चलवाया गया। शाहजेब खानज़ादा को अपनी रिपुटेशन का ख्याल करना चाहिए था। ये खावर मानिका कहाँ से आया? ये तो इनकी तहवील में था। तो लिहाजा कब इसकी ज़मानत हुई, किसने छोड़ा उसको और क्यों कर वो टीवी की स्क्रीन पे नमूदार हुआ? ये इसी तरह का बयान है जो आज़म खान ने दिया था, ये इसी तरह का बयान है जो पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर ने दिया है, और ये वो तमाम बयानात हैं जो कि बहुत सारे सुल्तानी गवाहान ने दिए हैं। शेर अफजल साहब, आपने क्या सद्दा में जलसा किया, आगे भी जलसे करने जा रहे हैं? KPK में बहुत ज़्यादा लोगों की जो सियासतदान है उनकी सियासत बढ़ने जा रही है, तो इतलात ये आ रही है कि किसी ने कातिल भी, किराए का कातिल भी कोई हायर किया है ताकि आपको नुकसान पहुँचाया जा सके। जी, मुझे इसका इल्म हुआ है और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को ये कहना चाहता हूँ कि हमारी ये जंग जो है ये रूल ऑफ लॉ के लिए है, इसमें कुर्बानियाँ देनी पड़ेगी। हो सकता है ये लोग जो हैं, जो जिस शख्स का आप जिक्र कर रहे हैं उसी शख्स ने मेरे ख़िलाफ़ 2 FIR भी कराई है, लेकिन अगर वो किसी ऐसी हरकत का इर्तिकाब करता है तो मैं ये ऑन रिकॉर्ड बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ जो है जब कोई दूसरे को मारता है तो ख़ुद भी मरते हैं। तो लिहाजा मेरे जो लोग हैं, मेरा जो कबीला है वो माफ़ नहीं करेगा उसको। सर जी ये बताइएगा कि जो है ना अभी आपको थ्रेट भी मिल चुका है कत्ल का, तो उसके बाद आप सिक्योरिटी अपनी बढ़ा रहे हैं या वैसे ही चलेंगे जैसे आप पहले जो है ना वो नॉर्मल चलते थे, मतलब कन्वेंशन? सिक्योरिटी देके मैं कोई ऐसे फेल का इर्तिकाब नहीं करना चाहता हूँ कि लोग इसको तकब्बुर समझे। सिक्योरिटी मुझे ज़रूरत है और मुझे बहुत सारी ऑफ़र हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। मैंने इन्हिसार किए अपने लोगों पे और मैंने उनको अपने साथ रखा हुआ है। मेरे पास बुलेट प्रूफ गाड़ी है, वो मैंने अब इस्तेमाल में लानी शुरू की है। और इसके अलावा जो है जो जितनी मतलब है कि मैं अवेल कर सकता हूँ, बाकी अल्लाह की मर्ज़ी है। हम तो
یہ ضرور بتانا چاہتے ہیں کہ خان کے کاظ میں اگر کسی کا خون بہے گا وہ پھر انشاءاللہ جو ہے ایک انقلاب کا باعث ہوگا۔ مرحبا صاحب یہ بتائیے کہ پشاور میں ایک کنونشن اناؤنس ہوا ہے، لیکن کل ہی ڈی سی صاحب نے ایک نوٹیفیکیشن نکال دیا جس میں 5 یا 5 سے زیادہ افراد اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ اس حوالے سے اب آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ دیکھیے 5 یا 5 سے زیادہ افراد کا اکٹھے ہونا پبلک مقامات پہ، ہمارے کنونشن پرائیویٹ پلیسز پہ ہو رہے ہیں تو اس نوٹیفیکیشن کا اطلاق ہم پہ نہیں ہوتا ہے۔ مرحبا صاحب، مرزا محمد علی جو ہیں وہ جیلم کے، انہوں نے کل پھر ایک بات کی، انہوں نے کہا جی کہ خان صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے ہاتھ ملا لیا اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بھائی ہیں، تو خان صاحب مولانا کو ڈیزل کہتے تھے تو اب خان صاحب کو پیٹرول کہیں گے کیونکہ پیٹرول اور ڈیزل آپس میں بھائی ہوتے ہیں، اس پہ کیا آپ کہتے ہیں؟ اس کا جو سیاست تعلق ہی نہیں ہے اس کو کون چاپی ہے؟ مرزا کے سلنسر نما بوتے بچ وہ کیا کہتے ہیں اس کو، تکا، مرزا کے سلنسر نما بوتے بچ تکا تندا پیا، تو لہذا میں مرزا کو ایک گل دسیندا پیا، اور بھائی تسی تکھے مرندے پئی ہو خان دے خلاف، اور ایویں نتیجہ وے کہ اسا تینوں تکھا ہی کہنا بلانا چھوڑتی، ہم مرزا تکا، ہن تکا اپنے نال لے جا، وہ بھائی مکس ہے۔ آگے سر آپ کے پاپڑ بھی ریلیز ہو گئے اسکرین پہ، نواز شریف صاحب کی پیشی ہے، قوم دیکھ لے، ذرا ادھر ادھر کیمرے دوڑا دے، اور بھائی شہنشاہ، مغل شہنشاہ تشریف لا رہے ہیں، اس قوم کو 4 دفعہ جو ہے ان کے خاندان نے لوٹا ہے، یہ لوٹ مار کر کے بھاگ جاتے ہیں، اور اب 5ویں دفعہ کہہ رہے ہیں مجھے پھر جو ہے حکمران بناؤ۔ یہ 5ویں دفعہ کی خواہش رکھنا بھی جو ہے اس کے کردار کی تعریف کرتا ہے۔ بس کرو نا، پاکستان جو ہے آپ کی مزید لوٹ مار کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے، اور کیوں کر آپ وزیر اعظم بنیں گے؟ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں باپ کے طاقتور مقتدر حلقوں کے کندھے پہ چڑھ کے میں آؤں گا، قوم نے ووٹ دینا ہے، عوام کا ووٹ ہوگا، وہ منتخب کریں گے، انشاءاللہ یہ آپ کا خواب ہی رہے گا۔ اور جو کیسز آپ پہ بنے ہیں، جو ان کیسز سے تعین ہو جائے گا کہ لاٹری چھوٹی کی نکلتی ہے یا بڑی کی سر نکلتی جی ہے۔ بتائیے گا وہ باپ پارٹی جو ہے اس کا حامد میر صاحب کہہ رہے تھے اس کا ایک بندہ ہے، اس نے مجھے دکھایا ہے، پہلے ہمیں کہا گیا کہ آپ پیپل پارٹی میں شمولیت کریں، پھر ہمیں جو ہے نا کہا گیا کہ اب آپ نون لیگ میں شامل ہو جائیں، تو مطلب سر کیا کہیں گے اس باپ کے اوپر جو ہے یہی مال غنیمت میں پیپل پارٹی کو حصہ نہیں ملا ہے تو شور مچا رہی ہے، اب کچھ جو رہ گئے وہ پیپل پارٹی کو دیے جائیں گے، تو لہٰذا یہ ساری نورا کشتی ہے، یہ سب اکٹھے ہوں گے پی ڈی ایم، ان کا مقابلہ جو ہے صرف پاکستان تحریک انصاف سے ہوگا۔ ہم کنونشن شروع کر چکے ہیں، دوسرے مرحلے پہ ہم جلسے شروع کریں گے، اور تیسرے مرحلے پہ ہم الیکشن کیمپین کریں گے انشاءاللہ۔ کے پی اٹھ چکا ہے، اور کے پی کے بعد پنجاب کی باری ہے، سندھ میں بھی ہم جائیں گے اور کوئٹہ بلوچستان میں بھی جائیں گے۔ ہم مراد صاحب آپ کے پروگرام تو بڑھ گیا والے پاپڑ بھی ریویل ہو گئے ہیں، اس کا کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہی کہوں گا جس نے نکالے ہیں اس کے پاپڑ سب لوگوں کو کھانے چاہیے۔ امید کرتے ہیں میرٹ اسٹرائک نہیں بھیجیں گے اس کو، کاپی رائٹ تو آپ کے ہیں، اس نے نام او بھائی کیا کاپی رائٹ، اس بیچارے نے محبت کا اظہار کیا ہے جو بھی ہے، تو کیا میرے کاپی رائٹ؟ میں جو بھی پاکستان تحریک انصاف کی ویڈیو شیئر کرے گا، کہیں پر بھی شیئر کرے گا، ہمارا پیغام پہنچانے کے لیے ہم ان کے مقروض ہیں۔ اس شخص نے جو یہ پاپڑ کہاں سے یہ ہے، بڑھ گیا نہیں یہ کہاں سے چلے، لیکن میں اپنے حقوق اس کو بخشتا ہوں۔ سر ری ٹویٹ تو آپ کرتے نہیں ہیں، پھر کیسے ویڈیو کو آگے پہنچائیں گے آپ؟ کون سی یار؟ بھی آپ کے سامنے دیکھیں میں بہت مصروف ہوتا ہوں، عدالتیں ہیں، مقدمے ہیں، پارٹی ہیں، کنونشنز ہیں، انفرادی طور پہ لوگ آتے ہیں، موبائل ٹیلی فون پہ کال آتے ہیں، تو مجھے دے دیں اپنا ٹویٹر ٹیم میں رکھ لیں، کون کہہ رہے؟ نہیں ایسی بات چاہ یہ رہے گا۔ اچھا سر آپ نے جو کنونشن سٹارٹ کیا ہے خان صاحب کو پتہ ہے اس کے بارے میں؟ جی خان صاحب کے حکم پہ سٹارٹ کیے ہیں، آج میں ان سے ملنے جا رہا ہوں، میری ابھی ملاقات ہے 12 بجے ان سے، تو انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ ہوگی پھر میں آپ سب کے ساتھ۔ پنجاب سے اگر کوئی قدم اٹھاتے کنونشن کرنے کے لیے تو آپ اس کنونشن میں شرکت کریں گے؟ اگر آپ جی میں پنجاب میں اب ہم کنونشن کے لیے ہم نے آرگنائزیشن کو جو ہے موبلائز کیا ہے، انشاءاللہ ہم کریں گے، لوگوں کو حیرت نہیں ہونی چاہیے، عدالتوں نے احکامات جاری کیے ہوئے ہیں، 1500 یا 1000 لوگ آئیں گے تو کنونشن یہ خراب کریں گے، لیکن جب 7-8 ہزار آئیں گے کوئی مائی کا لال پیر کنونشن خراب نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ ان کے پاس اتنی پیر نفری نہیں ہے کہ ہمارے ہزاروں لوگوں کو بگائیں۔
सर जी अली मोहम्मद खान साहब आपका इंतजार कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अभी मुझे शेर अफजल मरवत साहब ने जो है ना कन्वेंशन में बुलाया नहीं है, तो जब वो मुझे बुलाएंगे तो मैं जो है ना कन्वेंशन में जाऊंगा। तो सर आप उनको बुलाएंगे अगली कन्वेंशन में? अली मोहम्मद खान हमारे लीडर है, मैं उसको क्या बुलाऊंगा? मर्दान उसका घर है और मैं उसका मैं मानूंगा, तो लिहाजा मैं उसको क्या बुलाऊंगा? मैं तो वो तो मेजबान है। अली मोहम्मद खान मेरे भाई है। थैंक यू। कह चुके हैं पहले। अच्छा, कल अमजद अली खान ने गिरफ्तारी दी है एक नए तरीकेकार से, अदालतों को उन्होंने अपना मोहसिन जाना है। अब आपको क्या लगता है, वाकई अदालतें फिर से सिक्योर करने में कामयाब होंगी या दोबारा से एक और कहानी शुरू हो जाएगी? देखिए, अगवा होने से बेहतर है लोग गिरफ्तारियां दें, क्योंकि अगवा होने अब ये गिरफ्तार हो गया है, अदालतों के थ्रू लोग गिरफ्तार होंगे तो अगवा नहीं होंगे। इस तरह बच तो जाएंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से, 15 दिन 20 दिन रहेंगे, सारे केसेस बोगस हैं, जेली है, तो लिहाजा बाहर आ जाएंगे। मैं समझता हूं कि ये भी एक अच्छा तरीका है अगवा होने से और प्रेस कॉन्फ्रेंस से बचने के लिए। हाँ, ये खलादात करते हैं।